डिस्क्रेडिट हो चुके हैं। एक ही तरीका कार है, एक मजबूत हुकूमत, वजीर आज़म इमरान खान साहब बैसियत वजीर आज़म, और इंशाअल्लाह ताला फिर आप देखें कि पाकिस्तान कैसे तरक्की करता है। इंशाअल्लाह। शबली भाई जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज की जो अलामती भूख हड़ताल है, ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस हिकमत अमली का हिस्सा है जो कि उसने हमेशा आइन और कानून के अंदर रहते हुए अपनी सारी सियासी जद्दोजहद की है। हम ये एक अलामती भूख हड़ताल जो कि जारी रहेगी और उसके बाद ये मुल्क के सारे हिस्सों में फैलेगी, हर सूबाई असम्बली में फैलेगी। इसका मकसद यही होगा कि हम आवाम को और बैरूनी दुनिया को भी ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो फस्तायत का, जो जुल्म व जबर का दौर शुरू हुआ है 2 साल से, उसमें हमारे हरदल अजीज़, पाकिस्तानियों के हरदल अजीज़ लीडर इमरान खान और उनकी बेगम बुशरा बीबी को सियासी केसेस की बुनियाद पर कैद में रखा हुआ है। उनकी रिहाई के लिए ये पूरी पार्टी, बल्कि उनकी रिहाई और उसके साथ साथ मुल्क में जितने भी हमारे सियासी कैदी हैं, जिसमें ख़वातीन हैं, जिसमें हमारे वर्कर्स हैं, हमारी लीडरशिप है, इस वक्त तक जारी जाएगी जब तक कि ये बैसाखियों पे खड़ी हुकूमत, ये नाहल टोला जिसके दिफा के लिए DGI-SPR को आना पड़ता है, तो ऐसी हुकूमत इस मुल्क के गंभीर मसाइल, इस मुल्क में जिस तरह से महंगाई में झोंक दिया है पाकिस्तान के अवाम को, बिजली के बिल उसकी लेटेस्ट एग्जाम्पल हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान के अवाम का खून चूसा जा रहा है, लोगों की ज़िंदगी अजीरन कर दी गई है। ऊपर से इस किस्म की फसाइयत ने मज़ीद मुल्क को एक ऐसे माहौल में खड़ा किया है जिसमें न तो तरक्की मुमकिन है, ना उसमें अमन मुमकिन है, क्योंकि जूं बेरोज़गारी बढ़ेगी आपकी अमन व अमा की सिचुएशन ख़राब होती जाएगी। और जुमे का जो प्रोटेस्ट है, हमारी पाकिस्तान के लेवल पे हमारी पार्टी ने अनाउंस किया है कि हमारे इत्तेहादी, हमारी तहरीक इंसाफ की पार्टी, हमने इस जुमे को बादस नमाज को एक भरपूर एहतजाज की कॉल दी है। तो आवाम से उसमें पीसफुल एहतजाज, हमारा जिस तरह के हम ये कर रहे हैं कि जो भूख हड़ताल है, इससे न किसी को कोई ज़रर है, न किसी को कोई तकलीफ़ पहुंच रही है। ये अलामती चीज़ें हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा हमें किए हैं, एक गमला नहीं टूटा। और इंशाअल्लाह हमारा जो एहतजाज, आने वाले एहतजाज भी होंगे, वो पुरअमन होंगे, वो ज़ोर व शोर से, पूरे जोश व जज्बे से और पूरे ईमानदारी के साथ। इसलिए आप सबसे शिरकत की इस्तदा है। असद कैसर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 3 बातें करूँगा। नंबर 1, जो मरियम नवाज़ ने अदलिया के बारे में जो तौहीन आमेज़ अल्फाज बोले हैं और उनको एक किस्म की थ्रेट की है, आज हम इसकी मजम्मत करते हैं। बात कर रही है शायद वो इस मुल्क के बादशाह हैं, इस तरह ये जो चलाना चाहती है, तो इसलिए नंबर 1 में उसकी रवैये की मजम्मत करता हूँ। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये एक सियासी जमात है, किसी तौर पर जो है ना इसको बैन नहीं किया गया है। इसके दफ्तर पे किस कानून के तहत हमला किया गया, किस कानून के तहत हमारे जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है उसको गिरफ्तार किया और ख़वातीन और जो मुलाजिमीन थे उसको गिरफ्तार किया गया। यानी ये मैसेज देना है कि इस मुल्क में कोई कानून नहीं, किसी की इंसानी हुकूक महफूज नहीं, ये मुल्क जो है ये ताकत की ज़ोर पे चलाया जाएगा। हालांकि आईनी पाकिस्तान शहरी को हुकूक देता है कि वो अपनी आज़ादी राय और अपने जहाँ वो चाहता है फ्री मूवमेंट करे, लेकिन जो जिस तरह ये कर रहे हैं ये इस मुल्क में अनारकी पैदा कर रही है। तीसरी बात, जो इन महंगाई की बात तो की, बरूब साहब ने भी की और उन्होंने भी की है, यानी जो आइंदा बिल आ रहे हैं ये तो किसी तौर पर किसी की बर्दाश्त से बिल्कुल बाहर है कि कोई बिल पे करे। जितने ज़्यादा इन्होंने बिल की कीमत में इजाफा किया है
اور جتنے انہوں نے ٹیکسز میں اضافہ کیا ہے، انہوں نے کیا ہے کہ یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ان کی دھمکیوں سے، ان کی بدماشی سے کوئی دب جائے گا، یہ غلط فہمی ہے۔ ہم جذباتی نہیں ہیں، ہم کسی طور پر جذباتی طور پر نہیں آگے بڑھیں گے، ہم قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کریں گے۔ ہم نے ابھی بھی جو کیا سب کچھ قانون کے مطابق کیا، ان کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے، قانونی اخلاقی پوزیشن نہیں ہے، ان کو ریزائن کرنا چاہیے اور فریش الیکشن ہونے چاہیے۔ عمران خان کی رہائی اور ان کی بیوی اور ان کی جو ہمارے سیاسی جتنے قائدین گرفتار ہیں ان کی رہائی، اور جو پورے ملک میں اس وقت بدامنی کی لہر دوڑ گئی ہے، انہوں نے تو صرف ہمارے صوبے کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے، اور ان کا خیال ہے کہ جو بنوں میں کچھ ہو رہا تھا ان کو ہمارے گلے میں ڈال کے کوئی اور جو نہ ہمارے خلاف کوئی پروپیگنڈا کا راستہ نکالنا تھا، ان کے مطابق چلائیں گے۔ یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اپنی قانونی جنگ جاری رکھیں گے۔ جمعے کو جو ہماری الائنس کی طرف سے کال دی گئی ہے احتجاج کی، میں تمام لیگل پیٹرنیٹی سے، اسٹوڈنٹ سے، تاجروں سے اور جتنے مختلف مکتب فکر کے لوگ ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ جوائن کریں گے۔ میں ایک سیکنڈ کر دوں جی، پھر آپ کر لیں۔ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں چونکہ ساری گفتگو حکومت کا، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کے اوپر رجسٹرڈ FIRs ہیں، یہ جو وہاں پر حصہ ہیں اور یہ ہمیشہ ڈرٹی پولیٹکس کرتے ہیں، یہ کبھی ماڈل ٹاؤن کے اندر گولیاں مارتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں۔ انہیں اور پنجاب کے IG کو صرف ایک ہی بات کہنی ہے کہ سدا بادشاہی صرف اللہ رب العزت کی ہے، یہ وقت ایک جیسا نہیں رہنا۔ یہ آپ لوگ آج جو کر رہے ہیں انشاءاللہ ہم اپنے پر کیا تو بھول جائیں گے، لیکن آپ جو عورتوں کے ساتھ، جو بچوں کے ساتھ، جو گھروں کی چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کر کے کر رہے ہیں، اس کا ریٹرن انشاءاللہ آپ کو دینا پڑے گا۔ بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ سب نے سن لیا ہے کہ آج علامتی بھوک ہڑتال کا آغاز ہوا ہے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ایک موومنٹ کی شکل میں ڈھل جائے گی، پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں پھیلے گی۔ ایک سویلائزڈ، کلچرڈ، مہذب طریقہ کار ہے اپنی آواز کو اٹھانے کا، آئینی ہے، قانونی ہے اور دنیا کے اندر رائج ہے۔ دیکھیں، اس میں کسی نے اسلحہ نہیں اٹھایا ہوا، کسی نے ڈنڈا نہیں اٹھایا ہوا، قانون کے مطابق ہے۔ کن کے خلاف ہے؟ پاکستان کے سیاسی استقلال کو کمپرومائز کرنے والوں کے خلاف ہے، ملک کو سیاسی بدترین سیاسی بحران حتیٰ دلدل میں ڈالنے والوں کے خلاف ہے، معاشی استقلال کو کمپرومائز کرنے والوں کا ہے، معاشی طور پر ملک کو آگے ہاتھوں میں بیچ دینے والوں کے خلاف ہے۔ پاکستان کے اندر جو سوشلی اور سیکورٹی، امن و امان کے حوالے سے جو اس وقت تباہی بربادی ہو رہی ہے اور خطرناک قسم کے سائے منڈلا رہے ہمارے وطن کے اوپر اس کی تباہی بربادی کے، ان کے خلاف ہے کہ جو ان کو کام کرنا چاہیے وہ کر نہیں رہے، اور جو نہیں کرنا چاہیے اس کے اندر یہ دھسے ہوئے ہیں۔ لہٰذا یہ ہمارے فیوچر کے لیے، پاکستان کے فیوچر کے لیے رہوں گا، تو ہمارا فیوچر ہو، تمہیں میدان میں نکلنا پڑے گا، مہنگائی کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف، اس ظلم و ستم کے خلاف، پاکستان کو بچانے کے لیے، پاکستان کو مزید جنگوں میں دھکیلنے کے خلاف، جو یہ پلان کیے ہوئے کہ پاکستان کے اندر جنگیں لے کے آنا چاہتے ہیں، بات چیت نہیں کرنے چاہتے، جنگیں لانا چاہتے ہیں، ان کے خلاف آپ نے نکلنا ہوگا جوانوں۔ آئندہ جو آنے والا جمعہ ہے ہم سب نے نکلنا ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا، یہ جو بھوک ہڑتال ہے مجھے امید ہے ایک موومنٹ کی شکل میں ڈلے گی، پاکستان کی تاریخ کی سب سے عظیم موومنٹ ہوگی یہ بھوک ہڑتال کی موومنٹ۔ اور جمعہ جو آنے والا ہے، میں اپنے تمام دوستوں کو، چاہے وہ تاجر ہیں، چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے وہ ٹیچر ہیں، ہم پاکستان کے لیے اکٹھے ہیں۔ عمران خان ہم سب کی امید ہے پاکستان کے اندر، اور پاکستان کی امید ہے، اور پاکستان کی بائنڈنگ فورس ہے۔ 90% سے زیادہ عوام، وہ پاکستانیوں کو ایک قوم بنا سکتا ہے، پاکستان کے بحرانوں سے نکال سکتا ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں اور اس راہ میں انشاءاللہ آخر تک کھڑے ہیں۔ لہٰذا میں پورے پاکستان میں سب پاکستانیوں کو، اپنے سب دوستوں کو سے کہتا ہوں کہ جمعے کے دن، نماز جمعہ کے بعد آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے، ملک کے اندر ناانصافی کے خلاف، مزدوروں کے حق کے لیے، بے روزگاروں کے حق کے لیے، مہنگائی کی چکی میں جو پسے ان کے حق کے لیے، وہ جو جیلوں میں بے گناہ ہیں ان قیدیوں کے لیے۔ عمران خان صاحب کا بے گناہ جیل میں جانا ہمیں متوجہ کرتے کہ ہر بے گناہ قیدی جو جیلوں میں ہے ہم اس کو آزاد کرائیں گے، ہم اس کے حقوق کی جنگ لڑیں گے۔ پاکستان کے جو بے روزگاری پھیلا رہے ہیں، غربت پھیلا رہے ہیں، ہماری مڈل کلاس کو شرنک کر رہے ہیں، جو ملک کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے دن بہ دن، ان تباہی کے کرداروں کے خلاف، اس ہارے ہوئے لشکر کے خلاف، یہ بھی ہارا ہوا ہے، پاکستان کو شکست دینا چاہتے ہیں، یہ
पाकिस्तान को वहाँ ले जाना चाहते जब वापस ना सके, हम इनको वहाँ नहीं ले जाने देंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। बात सुन ले एक मिनट, आखिरी बात सुन ले प्लीज़, एक आधा जुमला। लिहाजा मैं अगले जुमे के हवाले से भी सबसे कहता हूँ कि निकलें बाहर, जीबी से लेकर पूरे पाकिस्तान में, और मैं अपने दोस्तों से कहता हूँ पूरी दुनिया में कि भूख हड़ताल को मूवमेंट में ढालने के लिए भी तैयारी करें। इंशाअल्लाह अजीज़ हम आखिर दम तक खड़े रहेंगे और इस हारे हुए लश्कर को जो आवाम से लड़ना चाहता है इसको हरा के, ये हारा हुआ है लेकिन इसके हार का जनाजा उठेगा इंशाअल्लाह, और इसके सरपरस्तों का भी इस हार में वो शरीक है, उनका भी जनाजा उठेगा इंशाअल्लाह। और पाकिस्तान आइन के मुताबिक चलेगा, कानून के मुताबिक चलेगा, दुनिया में बावकार होगा, तरक्की करेगा, पेशरफ्त करेगा और हमारी इज्जत होगी इंशाअल्लाह। स्पीकर साहब का क्या मौक़िफ़ था, क्या शोहरत दी जा रही है उन अरकान को जिनको आपने कहा कि हरासा करने का मामला आपने उनके सामने रखा, किस किस्म का हरासा किया जाए? देखो, स्पीकर साहब के सामने हमने जो मामला रखा था वो पार्लियामेंट लॉजेस का रखा था कि जहाँ तक पार्लियामेंट लॉजेस का ताल्लुक है इसमें गैर ज़रूरी लोग भी आते हैं, इसमें दूसरे किस्म के लोग आ जाते हैं जो अपने हमारे जो नुमाइंदगान हैं यहाँ रहते हैं उनकी तहफ़्फ़ुज़ को आप यकीनी बनाएं।